पे आज के इस वर्चुअल प्लेटफॉर्म के ऊपर आज हम एक नए विषय को लेकर और एक नए विशेषज्ञ के साथ आपके बीच में उपस्थित हैं। प्यारे साथियों, आज हमारे बीच में जो अतिथि महोदय पधारे हैं, डॉक्टर उमा शर्मा, आप उदयपुर राजस्थान से हैं। प्राध्यापिका रही हैं आप, लगभग 20 वर्षों का आपका अनुभव है। देश में बहुत सारे ऐसे मरीज जो असाध्य बीमारियों से ग्रसित हैं, उनको आपने प्राणिक हीलिंग के द्वारा ठीक। साथ ही आप एक ट्रेंड ओरा स्कैनर हैं। इसके साथ साथ क्रिस्टल थेरेपी के भी आप एक्सपर्ट हैं। इसके अलावा रेकी और बहुत से सुजोग इत्यादि में आप पारंगत हैं। और ऐसे असाध्य केस जैसे डाउन सिंड्रोम है, छोटे बच्चों के दिल में छेद होता है, स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याएं, इसके साथ साथ जो क्रोनिक बैक पेन है और बहुत सारी ऐसी डिजीज जो भारत में कम से कम सर्जरी जिनकी होती है, उनको ये उदयपुर में बैठकर विदेशों तक ठीक कर चुकी हैं। आज हम जानेंगे कि सुपर ब्रेन योगा क्या है और ओरा स्कैनिंग किस तरह से की जा सकती है। माफी चाहूंगा, आज ओरा स्कैन हो गया, मैं जल्दी जल्दी इसको थोड़ा टेक्निकल टीम एडिट कर दे प्लीज। मेरा निवेदन है प्यारे साथियों, आज हम जानेंगे ओरा स्कैनिंग क्या होती है, कि सुपर ब्रेन योगा क्या है। ये बहुत ही एक इस समय एक उभरती हुई चिकित्सा पद्धतियों में आता है। सुपर ब्रेन योगा एक्टिव करना है, किस प्रकार से आप मानसिक तनाव से बच सकते हैं, किस प्रकार से आप अपनी दिमागी क्षमताओं को इम्प्रूव कर सकते हैं। बहुत सारे लोग आज बढ़ते तनाव के कारण बहुत सारी मानसिक समस्याओं से ग्रसित हैं। कुछ लोगों को याद नहीं रहता है। बहुत लोगों के साथ में समस्या होती है कि वो अपना लिखा हुआ नहीं पढ़ पाते हैं। बहुत लोगों के साथ दिक्कत ये होती है कि जैसे ही कोई चीज उनको याद करने की बात की जाए तो वो ब्लैकआउट हो जाता है। छोटी छोटी चीजों को दिमाग के ऊपर इतना स्ट्रेस दे देती है कि एक सामान्य जो आदमी जो है वो, तो किस प्रकार से उस चीज से बचा जा सकता है, क्या वो विधियां हैं, आइए हम जानते हैं उमा शर्मा जी से। उमा जी, आपका बहुत बहुत अभिनंदन है आपके ऊपर। नमस्ते सर। माइक ओवर टू यू मैम। सभी जुड़े हुए साथियों को प्रणाम। सर, आपका धन्यवाद कि आपने मौका दिया आज के दिन। अ, हमारा सबसे पहले एक प्रार्थना कर लेते हैं गुरु की वंदना से। मेरी आवाज़ आ रही है? उमा जी, थोड़ी आवाज कम है, आप थोड़ा सा कैमरे को अपने पास में ले आइए। उनको अगर पास रखेंगे तो आवाज आपकी थोड़ा सा और ठीक हो जाएगी। सभी को आत्मा नमस्ते। अ, जैसा कि सर ने मेरे बारे में बता ही दिया है, सुपर ब्रेन योगा। बहुत से बच्चे होते हैं जिनको याद नहीं होता है और भूल जाते हैं। बुजुर्ग लोग को अल्जाइमर हो जाता है, जिसके कारण वो चीज़ों को याद नहीं रख पाते हैं, भूल जाते हैं। इसीलिए एक ऐसी योग की पद्धति निकाली गई जिसका नाम रखा गया सुपर ब्रेन योगा। अब इसका नाम से ही आप लोग को पता लग रहा होगा कि सुपर ब्रेन योगा, ब्रेन को कैसे सुपर बनाया जाए योग के माध्यम से। क्योंकि हम जितनी भी एक्सरसाइजेस करते हैं, प्राणायाम करते हैं, उसमें हमारी ब्रेन की एक्सरसाइज के लिए एक भ्रामरी ज़्यादा आती है, महत्वपूर्ण प्रक्रिया। बाकी कोई ऐसी उसके अंदर नहीं है, कोई ऐसी योग की पद्धति जिससे हम अपने ब्रेन को एक्टिव करें, उसको और ज़्यादा एक्टिव बनाएं। क्योंकि कहते हैं कि हमारा ब्रेन 0.1% ही वर्क करता है, और ब्रेन तो इतना बड़ा है, 100% तो वर्क करता ही नहीं है। उसको एक्टिव बनाए रखने के लिए इसका नाम सुपर ब्रेन योगा हुआ है। तो हम आपका समय ना लेते हुए आपको सुपर ब्रेन योगा सिखा रहे हैं। बहुत ध्यान से सुनिए, और अगर आप इसको करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी मेमोरी पावर बढ़ेगी, लर्निंग पावर बढ़ेगी, और आप आपका ब्रेन एक एक्टिव रहेगा। साथ साथ आप एक बहुत अच्छी सी अनुभूति फील करेंगे, फिजिकली और मेंटली दोनों तरफ से। तो इसमें हम करते क्या है,
मस्तिष्क का विकास करते हैं। तो पहले हम क्या करते हैं, जो हमारा बायां हाथ होता है, लेफ्ट हैंड का थंब जो होता है वो हम कान के अपोजिट साइड यानी राइट ईयर के ऊपर रखते हैं। ये ऊपर सबको दिख रहा होगा। जो हमारा कान का लूप होता है जो नीचे लटकता होता है, उसमें थंब को हम रखते हैं बाहर की तरफ से, और जो हमारी इंडेक्स फिंगर होती है उससे हम थंब को पकड़ते हैं कान को बीच में लेते हुए, इस तरह से। ये आपको दिख रहा होगा इस तरह से। क्लियर? बाएं हाथ को सीधे कान के ऊपर रखते हैं, लूप के ऊपर पकड़ते हैं दबाते हुए। अब हमारा राइट हैंड है, सेम पैटर्न से हम अपने राइट हैंड से लेफ्ट कान को पकड़ते हैं। तो हमारा पॉस्चर ये हो जाता है। आप सबको दिख रहा होगा, ये पॉस्चर हो गया है। कोई एक बता दे कि आवाज आ रही है और समझ में आ रहा है, बस। ओके ओके। तो ये पॉस्चर हमारा बनता है पकड़ने का कान को। लेफ्ट से राइट को पकड़ना है, राइट से लेफ्ट को पकड़ना है। थंब ऊपर की तरफ रहेगा और इंडेक्स फिंगर से पीछे की तरफ पकड़ लेंगे कान को। कान को ऐसे पकड़ लिया बीच से, जो उसका लूप है उसमें प्रेशर पड़े। यहाँ पे जो प्रेशर पॉइंट होते हैं वो हमारे ब्रेन को एक्टिवेट करते हैं। ये एक हो गया स्टेप। दूसरे स्टेप में हमें पैरों में दूरी रखनी है। खड़े होके ये एक्सरसाइज होती है। तो पैरों में हमें 1 से 1.5 फीट की दूरी रखनी है। पैरों के बीच की दूरी 1 से 1.5 फीट। उसके बाद हमें जवान को तालू से लगा लेना है। जो हमारी टंग होती है उसको पैलेट से उल्टा करके ऊपर लगा लेना है। सेमी स्क्वायर, जैसे हम जमीन पे बैठने लगते हैं तो चेयर आती है, चेयर पे बैठते हैं, इतना नीचे हमें झुक के बैठना है सिर्फ। जिनके पैरों में दर्द है, घुटने में दर्द है, बैठ नहीं सकते हैं, उनको खाली खड़े होके ही इसको करना है। हल्का सा, बस जैसे ये इतना झुकना है। बैठने के समय इतना ही झुकना है, उनको चेयर पे बैठने तक नहीं आना है, क्योंकि उनके पैर में दर्द बढ़ जाएगा इसलिए। मगर वो हल्का हल्का भी ऐसे ऐसे करेंगे तो उनका वो ब्रेन जो इनएक्टिव है वो एक्टिव हो जाएगा। क्योंकि पैरों की प्रॉब्लम तो ओल्ड एज में ही ज़्यादा आती, जो नहीं बैठ पाते हैं। तो फर्स्ट हो गया, आपको कान को पकड़ना है, बायां हाथ नीचे, दाहिना हाथ ऊपर, पैर 1.5 फीट की दूरी पे रहेंगे और हमें सेमी स्क्वायर बैठना है। छोटे बच्चों को जो 8 साल तक के हैं उनको 8 बार करना है। छोटे बच्चे स्कूल गोइंग जो 8 साल के हैं उनको सिर्फ 8 बार करना है। यानी 8 बार बैठना है, 8 बार उठना है। और उससे उम्र ज़्यादा उम्र के जो बच्चे हैं उनको ये 16 बार करना है। 8 साल से ऊपर की उम्र के बच्चे इसको दिन में 2 बार कर सकते हैं। सुबह कर लें, शाम को कर लें। लर्निंग पावर बढ़ जाएगी, मेमोरी पावर बढ़ जाएगी, रिकॉग्नाइज करने की पावर बढ़ जाती है बहुत ज़्यादा इससे। और फ्रेश तो फील ही होता है मेंटली फिजिकली, हम बता चुके हैं आपको। अब इसमें जवान को तालू से लगाना है। एक चीज़ बहुत ध्यान रखनी है, सांस को छोड़ते हुए हमें बैठना है और सांस को लेते हुए ऊपर आना है। मेन इसमें ये ध्यान रखना है कि जब हम बैठेंगे तो सांस को छोड़ते हुए बैठेंगे और जब उठेंगे तो सांस को लेते हुए उठेंगे। आपको थोड़ा डिफ़िकल्टी आएगी शुरू में, मगर यही है जो ब्रेन को हमारे एक्टिव करेगा। क्योंकि ब्रेन वो चीज़ है जो हम रूटीन में काम करते चले आ रहे हैं, उसको तो ईज़िली कर लेता है। जहाँ हम उसको कुछ ज़रा सा भी उसकी लीक से हट के बोलते हैं तो थोड़ा सा वो डिस्टर्ब होता है। वो कहता है अरे हम तो काम ऐसे कर रहे थे, आज ये कौन आ गया, ये गलत काम मुझसे करा रहा है या उल्टा काम मुझको बोल दिया है, अब मुझे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी है, मुझे ऐसे काम करना पड़ेगा। तो ब्रेन अपने ढर्रे से एक रूटीन से हट के दूसरी तरफ जाता है। तो हमारा ब्रेन क्या हो गया, एक्टिवेट हो गया। आप भी समझते एक्टिव हो गया कि कुछ नया आया है, अब हमें इसको फॉलो करना है। इसलिए हमें सांस को छोड़ते हुए बैठना है और सांस को लेते हुए उठना है।
ये प्रक्रिया 16 बार होगी। तो ये होता है सुपर ब्रेन योगा। इसको छोटे बच्चे 8 बार, बड़े लोग 16 बार दिन में 2 बार करते हैं। जवान तालू से लगी रहेगी। आपको सांस ले ली, जवान तालू से लगाई, छोड़ते हुए बैठ गए। जिनके घुटने अच्छे हैं, स्वस्थ हैं, पूरा बैठक उठक बैठक की तरह लगा सकते हैं, तो उनको पूरी छूट है, वो पूरा बैठ जाएं, पूरा उठें, फिर पूरा बैठ जाएं, फिर पूरा उठें। बहुत अच्छा रहेगा उनके लिए। जिनको घुटने में प्रॉब्लम है वो थोड़ा सा झुके, जितना झुक सकते हैं इजीली बिना पेन के। और जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो सेमी स्क्वायर बैठें, वो भी चलेगा। सबसे बेस्ट पूरा उठक बैठक। स्कूलों में क्या होता था, मास्टर्स पनिशमेंट देते थे उठक बैठक लगवाने की। उस समय कोई भी पेरेंट जाके लड़ता झगड़ता नहीं था। और इस सज़ा का फ़ायदा बच्चों को ये होता था कि अगर वो घर में शिकायत करता था तो उसको और उठक बैठक लगवा दी जाती थी या उसकी पिटाई हो जाती थी। आज स्कूलों में और घरों में ये बिल्कुल बदल गया है कि बच्चों को उंगली नहीं लगानी, डांटना तक नहीं है, मारना तो दूर की बात हो गई। तो उस समय कहते थे उठक बैठक लगाओ, तो हम लोग साधारण कान पकड़ के उठक बैठक लगा लेते थे। और अगर आप अब याद करें, अगर आपको पास्ट मेमोरी में जाएं, तो आप उठक बैठक लगाने के बाद थकान फील नहीं करते थे। आप एक नई ऊर्जा से, नई चेतनता से भर जाते थे। क्योंकि हम लोग ने भी उठक बैठक लगाई है, भले ही अच्छे रहे हो, मगर सज़ा तो सभी को मिली है स्कूल के अंदर। तो उठक बैठक लगाने से आज मुझे याद आता है कि हम लोग के अंदर एक ताजगी आ जाती थी, थकान मिट जाती थी बिल्कुल। तो जब आप इसको करेंगे तो आपकी भी थकान बिल्कुल मिट जाएगी और आप तरोताज़ा फील करेंगे। तो ये एक शॉर्ट में था सुपर ब्रेन योगा। आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा। आप सुपर ब्रेन योगा के साथ साथ आपको और ज़्यादा अपने माइंड को एक्टिवेट करना है, तो कुछ चीज़ें हम बता रहे हैं, आप नोट भी कर सकते हैं। सुपर ब्रेन योगा आपने नोट कर लिया होगा, गलत नहीं करें, सही करें। एक बार शॉर्ट में रिपीट करते हुए आगे बढ़ते हैं। बाएं कान से दाहिने कान को पकड़ना है, हाथ से दाहिने कान को पकड़ना है, दाहिने हाथ से बाएं कान को पकड़ना है, जवान तालू से लगानी है, 1.5 फुट की दूरी अपने पैरों के बीच में रखनी है। सेमी स्क्वायर जो कर सकते हैं उठक बैठक, 8 साल के बच्चों को 8 बार, उससे ऊपर को 16 बार दिन में 2 बार। ये सुपर ब्रेन हो गया। सांस लेते हुए बैठना है, छोड़ते हुए और सांस लेते हुए उठना है। अब इसके अलावा ब्रेन को दूसरा कौन सा तरीका, ये एक तरीका हो गया। अब आपका दूसरा तरीका आता है कि आप अपने ब्रेन को कैसे डेवलप और कर सकते हैं। हम डेली ब्रश करते हैं अपने राइट हैंड से। जो लेफ्ट हैंडर है वो लेफ्ट से करते हैं, जो राइट हैंड हम करते हैं वो राइट हैंड से करते हैं। आप इसको बदल दीजिए। आप लेफ्ट हैंड से ट्यूब पकड़िए, राइट हैंड में निकालिए और लेफ्ट हैंड से करिए। आपको कुछ अटपटा लगेगा, मगर ब्रेन कहेगा ये आज कुछ नया काम हो रहा है, वो और थोड़ा सा एक्टिव हो जाएगा। इसी तरह से आप दूसरा काम कर सकते हैं। आप ब्रश का है, सोप लगाते हैं राइट हैंड से, उसको लेफ्ट हैंड से लगाइए। कंघी करते हैं राइट हैंड से, तो लेफ्ट हैंड से करिए। आप किचन में लेडीज़ रोटी सेकती हैं लेफ्ट हैंड राइट हैंड से, उसको लेफ्ट से करें। पूरी नहीं, थोड़ी सी प्रैक्टिस करें, 5 सेकंड की, 10 सेकंड की, तो उसके बाद फिर आ जाए, मतलब ब्रेन एक्टिव हो गया, छोड़ दीजिए। अगर आपकी प्रैक्टिस में आ जाता तो अच्छा है, आपका ब्रेन सुपर ब्रेन हो जाएगा। नाम ही उसका सुपर ब्रेन योगा है, तो सुपर ब्रेन हो जाएगा। कपड़े धोते हैं, ब्रश को राइट हैंड से घिसते हैं, आप उसको लेफ्ट हैंड से घिसना शुरू करिए। इसी तरह से आप बैक चलिए। हम यूँ चलते हैं, ऐसे ऐसे चलते हैं, एक स्टेप रखा, दूसरा रखा, तीसरा। अब हम उल्टा चलते हैं, ऐसे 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 ऐसे, बैक साइड। तो हमारा ब्रेन कहता है ये तो अभी गए थे, अब हमारा क्या हुआ, हो गया। उसका ब्रेन और ज्यादा। आँख बंद कर आपने देख लिया, उसके बाद आँख बंद करके रिकॉग्नाइज। जैसे टोडलर में, प्री नर्सरी में, केजी में बच्चों को रिकग्निशन का एक कंपटीशन कराया जाता है, उस तरह से आप अपनी आँख बंद करके आप डेली रूटीन करिए। आप बाथरूम के अंदर चले गए, आपने आँख बंद कर ली, अब आप सोप उठाइए, लगाइए, मग उठाइए, नहाइए, आँख मत खोलिए। बिना आँख खोले आप कपड़े पहन लीजिए, सीधे उल्टे का थोड़ा सा ध्यान करिए उसे।
या सीधे टांगिए, बाहर निकलिए तो आपको ऑड ना लगे, कोई घसे ना। तो उतना ध्यान करके अगर आप सारा काम आँख बंद करके करते हैं, तो आप उस दिन फील करिए कि आपका ब्रेन मोर एक्टिव, सुपर ब्रेन हो गया। ऐसा आप कर सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें आप इसको बहुत सारी चीज़ों में भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आप कर रहे हैं उसको विपरीत करने लगिए। राइट हैंड से करते हैं, लेफ्ट से करने लगिए, आपको फ़र्क दिखेगा। आप इसका फीडबैक भी दे सकते हैं, अपने प्रमोद सर जी को दे सकते हैं कि हाँ ये वास्तव में बहुत अच्छी चीज़ है, मुझे भी दे सकते हैं और आपको बहुत अच्छा लगेगा। आपका बच्चा अगर पढ़ नहीं रहा है, उसको याद नहीं हो रहा है, तो उसको उठाइए, भैया 2 मिनट सुपर ब्रेन कर लो, फिर पढ़ने बैठो, माइंड फ्रेश हो गया है, अब जो पढ़ोगे थोड़ा याद रहेगा। इसको गणेश मुद्रा भी कहते हैं, सही बात है हमारा सब प्राचीन ही, मगर हम तो भूल गए थे। हम इसको अडॉप्ट नहीं कर रहे थे, सजा के रूप में अडॉप्ट कर रहे थे। जब फॉरेन से आ गया वो एक सुपर ब्रेन योगा बन के, वरना है तो ये गणेश मुद्रा ही। तो सही लिखा है जिन्होंने भी लिखा है, थैंक यू। तो ये आपका हो गया सुपर ब्रेन योगा, ये टॉपिक यहीं ख़त्म। अब आपका आता है दूसरा, स्कैनिंग। स्कैनिंग बहुत लंबा टॉपिक है, फिर भी मैं शॉर्ट में आपको बता रही हूँ, आधा टाइम ही रह गया है। आपको सिखाएंगे और पहले बता देते हैं कि आप स्कैनिंग कहाँ कहाँ कब कब कर सकते हैं, कहाँ काम आती है। मैं प्राणिक हीलर हूँ, तो मेरी प्राणिक हीलिंग में तो ये बॉडी को स्कैन करने में काम आती है, हर ऑर्गन को स्कैन करने के काम आती है। कोई आया लीवर में समस्या है, तो लीवर के 3 पार्ट उनको स्कैन कर लिया, फैटी है, डर्टी है, कुछ भी है उसके अंदर, तो वो सारा स्कैनिंग में आ जाता है। उस लीवर के जो तीनों चक्रास हैं, उन चक्रास को मैंने स्कैन कर लिया, छोटे हैं, बड़े हैं, या डिप्लीटेड हैं, कंजेक्टेड हैं, तो उन सबको हमने कर लिया और उनको क्लीन कर दिया, उसमें जो एनर्जी चाहिए वो कलर डाल दिया। स्कैनिंग वहाँ पे काम आती है। इससे भी एडवांस स्कैनिंग हमारे डेली रूटीन में काम आती है। हम मार्केट जाते हैं, सामान लाते हैं, अपना घर बनवाते हैं, किसी के घर में जाते हैं, पूजा घर बनाते हैं, स्कूल में बच्चे का एडमिशन कराते हैं, अस्पताल में एडमिट कराने जाते हैं या अस्पताल जाते हैं, इन सब जगह पर हमें स्कैनिंग बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। किस तरह से? देखिए, पहले तो स्कैनिंग का एक आपको प्रोसेस बता देते हैं। ये हमारा हाथ है, 1 2 3 4 5, ये पांचों तत्व हैं, इनमें चक्रास बने हुए हैं। ये पांचों चक्र बने हुए, एक चक्र यहाँ पे होता है। तो हमारे हाथ के अंदर 6 चक्र हैं यहाँ तक। अब ये 5 और एक 6 चक्रास हो गए। अब इनको हम स्टिमुलेट करते हैं, यानी इनको एक्टिवेट करते हैं, इनको जागृत करते हैं। ये हर समय सबके नहीं जागृत होते हैं, हीलर्स के ही ज़्यादातर जागृत होते हैं कि मिनट तुरंत ही उनको स्कैन पता लग जाता है। जो हीलिंग में नहीं है या स्पिरिचुअल में नहीं है, तो थोड़ा सा टाइम लगता है। उसका हम प्रोसेस आपको बता देते हैं कि स्कैनिंग के लिए पहले तैयारी क्या करनी है। आप क्लैप कर सकते हैं, आप 8 10 बार फोर्सफुली क्लैप करिए। उसके बाद आंख बंद करके फील करिए दोनों हाथों के बीच को, आपको कुछ फील होगा। सभी लोग इसको प्रैक्टिकली कर भी सकते हैं। आपने क्लैपिंग की, जब आपके हाथ में थोड़ा सा गर्मी या झंझनाहट हो गई, उसके बाद हाथ के बीच में आपको क्या फील हो रहा है? आपको गर्म फील हो सकता है, आपको झंझनाहट फील हो सकती है, आपको ठंडा फील हो सकता है, आपको लगेगा कि जैसे कोई प्रेशराइज कर रहा है, कोई चीज़ है हाथ के बीच में, वो हमें हाथों को मिलाने नहीं दे रही है, ऐसा भी फील हो सकता है। या आपके हाथ बहुत दूर भाग रहे, क्योंकि जो प्रेशर बीच में है वो आपके हाथों को बीच से दूर दूर भगा रहा है, ऐसा फील होगा। तो आपके हाथ समझिए एक्टिवेट हो गए हैं स्कैनिंग करने के लिए। छोटी चीज़ है तो हम ऐसे स्कैन करेंगे, बड़ी चीज़ है तो हम ऐसे स्कैन करेंगे। इतना क्लियर हो गया? अगर ताली बजाने से भी नहीं हो रहे स्टिमुलेट, तो आप अपने हाथों को थोड़ा सा प्रेशर दीजिए, ऐसे ऐसे, इस तरह से, इस तरह से प्रेशर देंगे तो वो हाथ के जो चक्रास हैं एक्टिवेट हो जाएंगे, और आपको एक जो भी फील हो, ठंडा गरम झंझनाहट, कुछ फील होने का, हाथ इधर उधर जाएंगे, तो एनर्जी, इसका मतलब हाथों में आ गई। अब सपोज ये पेन है, बहुत छोटी सी चीज़ है,
مگر چھوٹی سی چھوٹی چیز میں بھی ارجا ہوتی ہے، اس کو اسکین کیا جا سکتا ہے۔ ایون ایک چاول کا دانہ، رائی کے دانے کو بھی اسکین کیا جا سکتا ہے ایک اچھے اسکینر کے دوارا۔ یہ آپ کو پاور بڑھنے پہ ہی آتا ہے، بڑی چیزوں کو آپ آرام سے اسکین کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہی ہوں، میں نوٹ کر رہی تھی، میرے پاس پین رکھا ہے۔ اب اس پین کا اورا ہم اسکین کر رہے ہیں۔ اس پین کا اورا بہت اچھا ہے، کر لگ بھگ 1 انچ 1.5 انچ کے برابر ہے۔ جہاں پہ آپ کا ہاتھ رکے، اس کا مطلب اس کا اورا اتنا ہے۔ جہاں پہ آپ کا ہاتھ ایک دم سے رک جائے، اس کے آگے نہیں جا رہا ہے، اس کا مطلب اس کا اورا اتنا ہے۔ تو اس چیز سے ہم جان جاتے ہیں، اگر اس کے حد تک پاس تک چلا گیا، کوئی اورا نہیں ہے، اٹ مینس وہ چیز ہمارے اپیوگ کی نہیں ہے۔ اب ہم یہاں پہ پین کی بات نہیں کر رہے ہیں، کھانے پینے کی چیز خاص طور سے ہم گروسری ہاؤس میں گھستے ہیں تو ہم باہر سے ہی، اگر ہم نے اسکیننگ سیکھ لی ہے، اسکیننگ کا پیٹرن آپ نے سیکھ لیا، آپ اپنے تھوڑا سا چپ چاپ اسکین کریے، اسٹیمولیٹ کریے، اور چیزوں کو اسکین کر لیجئے کہ گروسری ہاؤس سامان لینے کے لائق ہے کہ نہیں ہے۔ باہر سے اسکین کر لیا، اس کا اورا، اگر یہ مان لیجیے آپ کی دکان ہے، آپ نے باہر سے اسکین کیا، اس کے ہاتھ آپ کا یہاں تک آ رہا ہے، یعنی اس کا اورا اتنا ہے، اتنی دوری ہے اس کی، یعنی کچھ اورا اچھا ہے، اچھا سامان اندر رکھا ہوا ہے۔ کچھ گروسری ہاؤس میں جائیے، آپ کا ہاتھ، آپ کو لگتا ہے اس کے اندر کیوں آگے نہیں آنا چاہیے، واپس سامان لینے جاتے ہیں، ہمارے عجیب سی الجھن آتی ہے، اندر سے نکل لیتے ہیں جو اسپرچل لوگ ہوتے ہیں۔ کارن کیا ہے کہ وہاں کا اورا، ان چیزوں کی جو کوالٹی ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہوتی ہے، اور ہمیں الجھن آنے لگتی ہے، اور ہم نکل لیتے ہیں وہاں سے، سامان نہیں لیتے ہیں۔ اور کچھ جگہ ہم سامان جو لینے جاتے ہیں، آوشکتا سے ادھک سامان لے کے آ جاتے ہیں، کیونکہ سامان کی کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے، اور ہم سامان جو لیتے ہیں، سامان کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے، اور دکان کا اورا بھی بہت اچھا ہوتا ہے۔ سمجھ میں آ رہا ہے اتنا نا؟ اسکیننگ کا پیٹرن کیا ہے؟ کلیپنگ، اسٹیمولیٹنگ۔ پھر اس کے بعد آپ کو اگزامپل دے دیتے ہیں، جن کے پاس بھی یوگانند کی آٹو بایوگرافی آف یوگانند ہے، آپ اس کو اسکین کریے، آپ کو اس کا اورا میلوں سے بھی کیا، بہت، آپ 3 4 بلڈنگ، 3 4 سڑکیں پار کر جائیں گے، اس کا اورا نہیں ملتا ہے۔ آپ ملٹیپلیکیشن میں جائیں گے تب بھی اس کا اورا نہیں ملے گا، کیونکہ وہ اتنی اسپرچولی ہائی ہے وہ، کہ اس کا اورا ملنا اسمبھو ہو گیا ہے، نہیں ملتا ہے۔ تو اس کا اگزامپل اس لیے ہم نے دیا کہ جن کے پاس ہوگی وہ رکھ کے ترنت اسکین کر کے پتہ کر سکتے ہیں۔ تو اسکیننگ ہم اس طرح سے کرتے ہیں، کوئی بھی چیز ہو اس کو اسکین کر سکتے ہیں۔ ہیلنگ میں ہم اپنا انر اورا اسکین کرتے ہیں، ہمارا انر اورا ہماری باڈی سے 5 انچ کی دوری تک ہوتا ہے۔ ایک ہیلدی ویکتی کا اورا 5 انچ کی دوری تک ہوتا ہے، اور جو اس انر اورا، اس کے بعد ایک ہمارے باڈی کا آؤٹر اورا ہوتا ہے، وہ ہماری اسپرچوئلٹی پہ، سادھنا پہ ڈپینڈ کرتا ہے کتنا بڑا ہوگا۔ اب ہمارے شریر میں جو بیماریاں آتی ہیں، وہ اسی اورا کے اندر پہلے انٹر کرتی ہیں۔ جب ہمارا اورا کمزور ہوتا ہے، ٹوٹا پھوٹا ہوتا ہے، تو وہاں سے بیماریاں ہمارے شریر میں 6 مہینے پہلے پرویش کر جاتی ہیں۔ اورا اتنا تھک، اتنا میریڈینس ہوتے ہیں اس میں، جہاں جہاں میریڈینس ٹوٹتے ہیں ہمارے، وہاں وہاں سے بیماری آنا اندر شروع ہوتی ہے، بیڈ انرجی آتی ہے، اور وہ ہمارے باڈی پہ اٹیک کرتی ہے۔ بیفور 6 منتھ پہلے 6 مہینے پہلے سے بیماری آ جاتی ہے۔ ہم لوگ کی اسکیننگ میں، ہم لوگ کے پاس اگر سوستھ ویکتی آتا ہے اور ہم لوگ اس کو اسکین کرتے ہیں، اس کی انر اورا میں، آؤٹر اورا میں کوئی بھی بیماری انسرٹ کر گئی ہے، اور وہ میرے پاس سوستھ اوستھا میں آیا ہے، تو کبھی کبھی وہ اسکیننگ میں آ جاتا ہے، اور ہم لوگ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کو یہ بیماری ہونے والی ہے۔ اب بیماری کیسے ہونے والی پتہ لگتا ہے؟ جس باڈی کے پارٹ کی طرف ہمارا اورا ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، وہیں سے باڈی میں بیماری انسرٹ کرتی ہے۔ اب ہوئی، ہماری لیور ہے، ہمارا لیور یہاں پہ ہے، لیفٹ سائڈ میں، سوری رائٹ سائڈ میں، تو رائٹ سائڈ کے پاس اگر لیور کے پاس ہمارا اورا ٹوٹا ہوا ہے، تو اٹ مینس ہمارے لیور میں کوئی پرابلم 6 مہینے پہلے آئی ہے، اور 6 مہینے میں ضرور لیور میں اٹیک کرے گی۔ تو پرانک ہیلر کیا کرتے ہیں؟ اس کے لیور کو کلین کر دیتے ہیں، وہاں کے اورا کو
ریپیئر کر دیتے ہیں، اس میں انرجی کو ڈال کر اس اورا کے میریڈینس کو ٹھیک کر کے اس کو ریپیئر کر دیتے ہیں، تو وہ بیماری 6 مہینے پہلے جو آ رہی تھی اس کو وہیں پر روک دیتے ہیں، نکال دیتے ہیں۔ یہ فائدہ ہوتا ہے اس ہیلنگ میں آنے سے۔ اب اورا اسکیننگ، تو اب آپ، کیونکہ آپ کو اسکیننگ کرنا ہم بتا دیے ہیں کہ اس کا طریقہ بتا دیا ہے، تو آپ دھیان سے آنکھیں بند کر کے جوان کو تالو سے لگا کے، جوان کو تالو سے لگا کے میں نے سپر برین یوگا میں بھی بولا، یہاں بھی بول رہے ہیں، اس کا ریزن سمجھیے۔ جب ہم جوان کو تالو سے لگاتے ہیں تو ہماری جو اسپرچل کارڈ گاڈ سے جڑی ہے، ڈیوائن سے جڑی ہوئی ہے، وہ اور زیادہ اسٹرانگ ہو جاتی ہے۔ سوری، ویسے تو ایک سادھارن منوشیہ کی وہ کارڈ جو ہماری ڈیوائن سے جڑی ہوئی ہے، سب کی جڑی ہے، چاہے وہ اینیملس ہوں، چاہے وہ ہیومن بینگس ہو، یا چاہے وہ آپ کے پلانٹس ہوں، سب کا کارڈس اس ڈیوائن سے جڑا ہوا ہے، ارتھ سے جڑا ہوا ہے۔ اب جب ہم اس کو کھیچری مدرا الگ ہوگی، بہت پیچھے لے جاتے ہیں کھیچری مدرا میں، آپ کو صرف جوان کو اوپر تالو سے لگانا ہے ایزیلی۔ کھیچری مدرا میں ہمارا سارا دھیان کھیچری کی طرف چلا جاتا ہے، تو صرف سادھارن روپ سے آپ جوان کو تالو سے لگائیے، آپ ترنت ڈیوائن سے کنیکٹ ہو جاتے ہیں، آپ کی جو ڈیوائن کارڈ جڑی ہوئی ہے وہ تھوڑا سا اسٹرانگ اور تھک ہو جاتا ہے۔ ویسے تو ایک مکڑی کا جالے کا جو ایک تار ہوتا ہے، اس سے بھی 10 گنا پتلا سادھارن منوشیہ کا ڈیوائن کارڈ ہوتا ہے، اور جو اسپرچل ہوتے ہیں ان کا بڑھتا جاتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، بہت سے لوگوں کا تو ایک کھمبے کے برابر ہوتا ہے، ان کی باڈی سے بھی باہر ہوتا ہے، جو سنت لوگ ہوتے ہیں، بہت ہی پہنچے ہوئے لوگ ہوتے ہیں۔ تو ایک سادھارن منوشیہ کا میں نے بتایا ایک مکڑی کے جالے سے بھی، اس کے تار سے پتلا ہوتا ہے۔ جب ہم ترنت پیلٹ اور ٹنگ کو ٹچ کرتے ہیں تو ہمارا وہ کارڈ جو جڑا ہے وہ تھوڑا سا اسٹرانگ ہو جاتا ہے۔ مان لیجیے وہ جگ جیگ میں ہے، ٹیڑھا ہے، بہت سلو ہے، تو جیسے ہی جوڑا ہم نے، ترنت ہمارا وہ ڈیوائن کارڈ ایک دم اسٹریٹ اسٹرانگ ہو جاتا ہے، تو انرجی کا فلو بڑھ جاتا ہے باڈی میں۔ آپ یہاں پہ یوگا بھی کر رہے ہیں، انرجی کا فلو بھی بڑھ گیا ٹنگ پیلٹ سے لگاتے ہی، تو آپ کو جو کام کر رہے ہیں وہ اور اچھا سپر ہو جاتا ہے۔ اب آپ گھر میں کہتے کیا ہے کہ نمک سے پوچھا لگا دو، کہتے ہیں نا، کیا ہوا؟ آپ نمک میں کیا ہے، ہم لوگ کی ہیلنگ میں کیا ہوتا ہے، ڈسپوزل یونٹ ہوتا ہے، ایک بکٹ لی، اس میں ہم نے پانی ڈالا 1.5 لیٹر، تو 4 مٹھی بھر کے اس میں نمک ڈال دیا۔ پانی میں نمک کیا کرتا ہے، ڈسٹروائے کرتا ہے، ڈیزالو کرتا ہے، اس پانی میں جتنی ڈرٹی انرجی ہم نے باڈی سے نکالی وہ اس میں ڈیزالو ہو جاتی ہے، وہ پانی پھر فلیش کر دیا جاتا ہے۔ وہ ایک ہمارا ڈسپوزل یونٹ ہے، جیسے آپ کے گھر کا ڈسٹ بن، ویسے وہ بیماریوں کا ڈسٹ بن ڈسپوزل یونٹ، وہ ڈسپوز آف ہو جاتا ہے فلش میں۔ تو آپ نے اسکیننگ کری، اسکیننگ کر کے آپ نے پتہ کر لیا ہمارا انر اورا کتنا ہے، اس کو پوری باڈی میں اسکین کر لیا آپ کا، جیسے جیسے ایسے ایسے کر کے آپ اسکین کرتے گئے، کہیں پہ آپ کو لگا کہ یہاں پہ ہاتھ اندر چلا جا رہا ہے، آپ اگر ہیلر ہیں تو اس کو کر ہی لیں گے، آگے کا پروسیس تو بہت لانگ ہے، بٹ اسکیننگ سے آپ پتہ کر سکتے ہیں ہمارا اورا کیسا ہے، پورا جڑا ہے کہ نہیں، ٹوٹا پھوٹا تو نہیں ہے۔ اسی طرح آپ سامان کو، آپ نے مان لیجیے آپ نے شیمپو خریدا، 4 برانڈ کے شیمپو ہیں آپ کے گھر میں، جو ہے اس کی اسکیننگ کر کے گئے، آپ نے تھاٹ پروسیس سے بھی کر سکتے ہیں، ضروری نہیں آپ کے پاس سامان ہو۔ اب ہم نے پتنجلی کا کیس کنگ وہ کیس ان کا جو آتا ہے کیس کانتی، وہ رکھا اور اس کو اسکین کیا، اور ہم نے ڈب کو رکھ لیا، ڈب کو اسکین کیا۔ اب آپ کو پسند کرنا ہے کیا، اگر آپ اسکیننگ جانتے ہیں تو آپ کیا کریں گے، جس کا اورا بڑا ہے، جس بوٹل کا اورا بڑا ہے وہ لے لیجیے آپ چپ چاپ، کیونکہ ہمیں کوالٹی چاہیے جس کا انرجی لیول زیادہ ہے، جو ہمیں زیادہ بینیفٹ دے گا، اس کو اسکین کرنے کا یہ سرل طریقہ ہے، آپ اچھی چیز گھر پر لا سکتے ہیں۔ 10 طرح کے چاول رکھے ہیں، آپ نے بورے کو ہلکے سے کیا کیا، اسکین کر لیا، کون سا چاول اچھا ہے، پرائس پہ نہیں گئے، کوالٹی پہ نہیں گئے، جس کا اورا بڑا ہے وہ آپ نے خرید لیا، یہ بینیفٹ ہوتا ہے گروسری ہاؤس کے اندر۔ اس طرح سے آپ سوس ہے، آپ سوس کو اسکین کریے، کوئی اورا ہی نہیں ہے سوس کا، کیونکہ اس کے اندر ٹماٹر ہی نہیں ہے، وہ کدو کا بنا ہے، تو آپ اس کو اسکین کر لیجیے۔ آپ خود بچوں کو اسکیننگ سکھا دیجیے، بچے کھانا چھوڑ دیں گے، چاؤمین، برگر، پیزا، کوئی اس کے اندر اورا ہے ہی نہیں، آپ کا ہاتھ اندر چلا جائے گا۔
آپ نے چاؤمین لی، اس کے اندر ہاتھ چلا جائے کیونکہ اس کا اورا ہی نہیں ہے، اٹ مینس وہ ٹوٹل سٹ ہے جو ہم کھا رہے ہیں۔ تو یہ بچوں کو جب سکھائیں گے کہ اب تم چاکلیٹ کا اورا لے لو اور گھر کے گڑ کا لے لو، جیگری رکھو چاکلیٹ رکھو اور اسکین کرو، تو چاکلیٹ کا کتنا ہے اور جیگری کا کتنا ہے، فرق آ جائے گا سامنے۔ تو آپ بچوں کو سمجھانے میں بڑی آسانی ہو جائے گی کہ آپ خود اسکین کرو کھاؤ، میرے سے کیا مطلب، نہیں مانتے ہو تو اپنے کو خود دیکھو، اسکیننگ کر کے دیکھ لو۔ اس طرح سے آپ ایک چاول کے دانے کو بھی اسکین کر سکتے ہیں، اگر بہت آپ کی فائن ہو گئی اسکیننگ، نہیں تو پورے بورے کو اسکین کر لیجیے۔ آٹا لینے جاتے ہیں گھر میں پساتے ہیں، گیہوں لینے جا رہے ہیں تو گیہوں کو اسکین کر لیجیے، جس چکی میں پسا رہے ہو چکی والا ٹھیک ہے، اس کے پتھر ٹھیک ہے، آپ اس کو اسکین کر لیجیے، آپ کو اور ترنت پتہ لگ جائے گا۔ اب یہ تو ہو گیا پوجا میں بھگوان کی مورتی لینے جا رہے ہیں، کتنی اچھی چیز ہے، زندگی بھر ہم رکھتے ہیں وہ مورتی، اگر ہمیں اسکیننگ آتی ہے اس طرح سے ہم نے اسکین کر لیا چپ چاپ، اب دکان میں کھڑے ہو کے اسٹیمولیٹ کر رہے، یہ کر رہے، چپ چاپ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالیے، اسٹیمولیٹ کریے اور اسکین کر لیجیے فٹافٹ۔ نہیں آپ گھر میں بیٹھیے تھاٹ کر کے اس کو گھر آ جائیے، اسکین کریے، ہاں اس کا اورا اچھا ہے، سیکنڈ وزٹ میں آپ اس کو خرید کے لے آئیے، وہاں پہ آپ اسکین کرتے ہوئے آپ کو اچھا نہیں لگ رہا ہے تو تھاٹ کریے کہ وہ پکچر رکھی ہے اس کو اسکین کیا، اچھا اس کا اورا اچھا ہے، دوسری کا کتنا ہے اس کا بہت زیادہ ہے، تیسری کا اور زیادہ ہے، اس میں 100 روپے زیادہ لگ رہے ہیں، تو آپ 100 روپے زیادہ دے کے جس کا اورا سب سے بڑا ہے وہ لے کے آ جائیے، وہ زندگی بھر آپ کے گھر کے اورا کو اور بڑا کرے گی، پھر آپ وہاں ورشپ کریں گے تو اس کا اورا آٹومیٹک اور بڑھتا چلا جائے گا۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ آپ تلسی کے پودے کو اسکین کریے، سب کے گھر میں ہوگا، تلسی کا پودے کا اورا 12 سے 15 فٹ تک آپ کو آرام سے مل جائے گا، 15 20 25 30 جتنا بڑا ہے اچھا ہیلدی تلسی کا پودا ہے ماتا رانی کا، اتنا ہی اس کا بڑا اورا ہوگا، مگر بہت زیادہ تر تلسی کا پودا آپ کے پورے گھر کو کور کرتا ہے، آپ کے پورے گھر کے اورا کو کور کرتا ہے۔ اسکول میں بچے کا ایڈمیشن کرانے جا رہے ہیں، آپ پرنسپل کو اسکین کر لیجئے کیونکہ اسکول وہی چلا رہی ہے، کوئی مینجمنٹ کا آدمی اس کو اسکین کر لیجئے، اس کی انرجی آپ کو فیل ہو جائے گی، پازیٹیو ہے نگیٹو ہے، کریوٹی ہے اس کے اندر، بچوں کے ساتھ اچھا ویوہار نہیں، اس کا مین ایم کیا ہے، اورا سے ہی پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ پیسہ کھینچنے والا ویسا اسکول ہے یا پھر نہیں واستو میں وہ جینس مین ہے اور وہ ایجوکیشن بچوں کو ایمانداری سے دینا چاہتا ہے، اس کی فیلنگ یہ ہے۔ تو جب آپ اسکین کریں گے تو اس کی انرجی پتہ لگتی ہے، جیسے اسکین کیا ہم نے تو ایک یہ انرجی ہے، گرم فیل ہو رہی ہے، گندی فیل ہو رہی ہے، ڈرٹی ہو رہی ہے، بہت گاڈی گاڈی لگ رہی ہے، اٹ مینس وہ اچھی چیز اچھی انرجی نہیں ہے، جہاں اچھی انرجی ملے وہاں پہ آپ کو اپنے بچے کو ڈالنا ہے، جہاں کا انوائرمنٹ اچھا ہو، تو ہم اس کو اسکین کر کے اس انوائرمنٹ کو میں اپنے کڈس کو ڈال سکتے ہیں اس کے فیوچر کے لیے۔ اسپتال جا رہے ہیں ایڈمٹ کرانے، کچھ اسپتالوں میں جائیے آپ کو باہر سے ہی لگتا ہے کہاں آ گئے، ویسے اسپتال جانا ہی نہ پڑے کسی کو تو بہت اچھی بات ہے، مگر ان کیس جانا پڑا تو تھوڑا سا دھیان کر لیجئے کہ اس کا کہیں نہیں جانا، آپ اسپتالوں کے سامنے سے گزر چکے ہیں، گھر میں ہی فٹافٹ 2 سیکنڈ کا کام ہے، ترنت اسکین کریے کہاں پہ مجھے اچھا ورک ملے گا، اچھا کام ملے گا، آپ کو اورا آ جائے گا اسکین میں کہ ہم سول ہاسپٹل جائیں یا پی جی آئی میں جائیں یا اپولو میں جائیں، آپ اپولو کو مائنڈ میں لائیے، اسکین کریے، اتنا صاف اچھا آپ کو اسکیننگ آئے گی، پھر ہاسپٹل کے ساتھ ڈاکٹر کو ضرور اسکین کریے، پیسہ کھانے والا تو نہیں کہ کچھ کرنا نہیں وینٹیلیٹر پہ ڈال دیا پیسہ بنائے چلا جا رہا ہے، یہ سب اسکیننگ میں پتہ لگ جاتا ہے، جتنا ڈیپ اور آپ آگے جائیں گے تو اسے پتہ لگ جاتا ہے کہ نہیں یہاں کرا سکتے، آپ نے ایڈمٹ کرا دیا پھنس گئے ہیں تب تو آپ کے لیے بہت ہی 100% یا 1000% فائدے مند ہے کہ آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ نہیں ہم غلط ڈال رکھا ہے، میرا پیشنٹ اب نہیں لائیو کر رہا ہے اور انہوں نے فرضی ڈال رکھا ہے، آپ نے پیشنٹ کو اسکین کرا اس کی کارڈ نہیں جڑی ہے، اسکین کر لیا کارڈ ہے ہی نہیں، فرضی ڈال رکھا ہے، آپ کہیے میرے پیشنٹ کو ڈسچارج کریے، مجھے نہیں کرانا ہے علاج کیونکہ پیشنٹ تو ہے ہی نہیں، انہوں نے وینٹیلیٹر سے اس کو سانسیں دے رکھی ہیں، تو اسکیننگ کا اتنا بڑا فائدہ آپ کے ہاسپٹل کے اندر ہو سکتا ہے۔ نرس جھوٹ بول رہی ہے آپ کو، وارڈ میں باہر آ کے جھوٹ بول رہا ہے، یہ دوا لائیے وہ دوا لائیے، آپ اسکین کریے دوا یوز بھی ہو رہی ہے پیشنٹ پہ،
آپ کو پتہ لگے گا. آپ ترنت امیڈیٹ کہیے نہیں مجھے نہیں کرانا ہے, نہیں کوئی بھی میں نہیں سبمٹ کرنی, آپ میرے پیشنٹ کو ڈسچارج کریے. اسکیننگ کا یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے. اب آپ جیولری لینے جاتے ہیں, ایوری لیڈی مین جو بھی ہے سب جیولری پہنتے ہیں, لینے جاتے ہیں. کبھی کبھی ہوتا ہے میں نے انگوٹھی پہنی اور انگلی میں درد ہونے لگا, مالا پہنی مجھے اسپونڈلائٹس ہو گیا, پائل پہنی ایڑی میں درد ہونے لگا, اینکل درد ہونے لگا. اس کا ریزن یہ ہوتا ہے کہ جو سنار ہوتا ہے وہ بناتا ہے, اگر اس کو آرتھرائٹس ہے تو وہ آپ کی جویلری میں 1000% آ جائے گی, اس کو کوئی نہیں روک سکتا ہے. آپ اپنی جویلری کو اسکین کر لیجئے, اس کا اورا اچھا ہے تو وہ لیجئے. نگ لینے جا رہے ہیں اس کو اسکین کر لیجئے تب لیجئے. اور ان کیس آپ لے آئے ہیں تو آپ کیا کریں, اس کو بھی میں شارٹ میں بتا دیتی ہوں. اس کو لائیے, سالٹ واٹر میں اس کو ڈپ کر دیجئے, نمک کے پانی میں اس کو ڈال دیجئے پوری رات کے لیے. سیندا نمک لیجئے, پانی لیجئے, اس کو گھولیے, اس میں پوری رات کے لیے ڈال دیجئے. نیکسٹ ڈے اس کو نکالیے, فریش واٹر میں دھوئیے, اور اس کو زمین اور گھاس ایسی جگہ پہ دھوپ کی روشنی میں پورا دن سن لائٹ میں رہنے دیجیے. اس کو سن لائٹ کے بعد اٹھائیے اور کوئی اچھے دھوپ بتی سے, جو چندن کی ہو, گوگل کی ہو یا لیونڈر کی ہو, اس سے دکھا دیجئے 10 سے 15 منٹ, اور منتر چلا دیجئے کوئی. تو اس کے اندر اگر کوئی بھی بیماری کے تتو آئے ہیں جو سنار میں تھے, کوئی نگیٹیوٹی سنار میں تھی, وہ سنار بنا تو رہا ہے زیور, اس کے گھر میں بچے بھوکے بیٹھے ہیں, تو وہ تھاٹ اس زیور میں جو جا رہے ہیں, اس طرح سے بہت سی پرابلم ہوتی ہے بچوں لوگوں کے ساتھ, وہ تھاٹس اس چیز میں چلے جاتے ہیں جو چیز وہ بنا رہا ہے. لوہار ہے, سنار ہے, مکان بنانے والا ہے, تو وہ سب اس میں چلے جاتے ہیں. وہ تھاٹس اس سے نکالنے ہیں, تو اس کا پروسیس آپ نے نمک کے پانی میں رکھا, رات بھر دن بھر سن لائٹ میں رکھا تیز دھوپ میں, اس کے بعد اس کو اٹھا کے دھوپ دکھا دی, گنگا جل میں ڈال دیا, اس کے بعد آپ اس کو دھارن کر سکتے ہیں. اور فرق دیکھ لیجیے, اگر کچھ نگیٹیوٹی ہے وہ ترنت نکل جاتی ہے, 1 دن کا پروسیس ہے. اور آپ کی جو پرابلم تھی اس سے وہ پرابلم اس میں نہیں رہتی. تو یہ آپ کر کے دے سکتے ہیں. تو ایک جویلری خریدنے میں بھی ہو گیا, یعنی ایک چھوٹی سی سوئی سے لے کر گھر تک, محل تک, گاڑی بنگلہ تک, آپ تو آپ کی جو چھوٹی چھوٹی نہیں پات سے آ گئی اب تو اس سے آپ بچ سکتے ہیں, اپنے آپ سیو کر سکتے ہیں, اپنے کڈس کو سیو کر سکتے ہیں. سب کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. آپ 10 منٹ ہیں تو نے کیے میں اسکیننگ کیسے کریں, یہ دو ہاتھ, اس میں ہمارے 10 چکراس اور 1 11 1 12, ٹھیک ہے, 12 چکر ہو گئے. آپ سب لوگ کریے میرے ساتھ, خوب اچھے سے تیزی کے ساتھ کلیپنگ کریے فنگر پھیلا کے. اب آپ اپنے ہاتھوں کو آس پاس لائیے, کیونکہ میرے اسٹیمولیٹ رہتے ہیں ہر سمے, اس لیے میں آپ کو, اور فیل کریے آپ کے بیچ میں ہاتھ میں کیا آ رہا ہے. کچھ نہیں تو آپ اپنے گھر کی کوئی بھی ایک تیل کی بوٹل رکھ لیجئے, ریفائنڈ, سرسوں, اور ایک گھر کا کچی گھانی کا تیل. ریفائنڈ رکھ لیجیے پتنجلی کا, اور کچی گھانی کا وہ رکھ لیجیے. دونوں میں ڈفرینس اسکین کر کے دیکھ سکتے ہیں. کیونکہ میں اس سمے اپنے گھر میں نہیں ہوں, باہر آئی ہوئی ہوں چھٹیوں میں ممی کے وہاں, تو میرے پاس کچھ ایسی چیز ہے نہیں جو میں رکھ سکتی ترنت آپ کو بتا سکتی. آپ میڈیسین رکھے ہو, میڈیسین کو کر لیجیے, میڈیسین کو کر لیجیے. میڈیسین بھی کھانے سے پہلے آپ اسکین کر لیجیے, اگر
लोग जो पेशेंट हमारे ले रहे हैं उनकी मेडिसिन को स्कैन करते हैं, उसको क्लीन करते हैं, साफ करते हैं, फिर उनको एनर्जाइज कर देते हैं, उसके साइड इफेक्ट्स को रिमूव कर देते हैं उससे, और तब उनसे कहते हैं अब आप ये पिल खाइए, तो उनके साइड इफेक्ट्स उनको नहीं होते हैं, वो उसको उनको असर करती है। तो स्कैनिंग का प्रोसेस यही है, एक तो ये तारीख क्लैपिंग करके, दूसरा आप अपने सारे चक्रास को 10 से 15 बार इस तरह से स्टिमुलेट कर लीजिए, इनको जागृत कर लीजिए, ये सोए हुए हैं तो जागृत कर लीजिए। ये तरीका दूसरा हो गया। तीसरा तरीका भी आपको बता देते हैं। आप जब नहाते हैं उस समय एक मग में 1 कप पानी लीजिए और उसमें 1 मुट्ठी सेंधा नमक डाल दीजिए, पूरा नहा लीजिए, साबुन से नहाते हैं साबुन से नहा लीजिए। उसके बाद उस नमक के पानी को पूरी बॉडी पे रब कर लीजिए। आपके थ्रोट चक्रा, आज्ञा चक्रा, क्राउन चक्रा, बैक हेड चक्रा, आर्मपिट चक्रा, पाम चक्रा, सारे एल्बो चक्रास, सोलर, हार्ट, नेवल, सेक्स, नी चक्रा, सोल चक्रा, सब पे आप मल लीजिए अच्छे से नमक के पानी को, और 5 मिनट उसको रब करिए। जैसे ही वो आपका रब हो जाए उसके बाद सादे पानी से नहा के निकल आइए, कोई भी साबुन के पानी या यूज़ करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद सादे पानी से नहा के आ जाइए। आप देखिए उस दिन आपका एनर्जी लेवल कितना हाई होता है, आप कितना फ्रेश फील करते हैं। सोने पे सुहागा और हो जाएगा। उसमें आप 2 चम्मच कॉफ़ी डाल लीजिए तो आपका ऑरा और अच्छा हो जाएगा, आपकी बॉडी और क्लीन हो जाएगी, आपके चक्रास क्लीन हो जाएंगे। जो 6 महीने की बीमारी आ रही है आपको पता नहीं है, वो भी क्लीन हो जाएगी, क्योंकि आपका ऑरा सॉल्ट और कॉफ़ी से क्लीन हो गया है। आप जब उसको करेंगे तो हाथ को भी क्लीन करेंगे, नम हाथी से रब कर रहे हैं तो ये सारे चक्रा भी क्लीन हो जाएंगे। तो आप क्लैप स्कैनिंग के लिए अपने हाथ को बहुत जल्दी स्टिमुलेट कर पाएंगे, बहुत जल्दी तैयार कर पाएंगे अपने हाथों को स्कैनिंग करने के लिए। समझ में आ गया होगा? और कोई क्वेश्चन? बहुत बहुत क्या चीज है? धन्यवाद। अभिषेक जी समझ नहीं पा रहे हैं आपने क्या लिखा, या तो लाइव आके आप पूछिए क्वेश्चन को। ये लिखा हुआ मुझे तो खैर समझ में नहीं आया। मैम अगर आपको आ रहा है तो आप आंसर कर सकते हैं, क्या लिखा हुआ है। किसका सर? अभिषेक जी का? कैसे पता चलेगा क्या चीज? मैंने अभी हाथ के बीच मिस नहीं, क्या रखा? भाई नहीं नहीं, एक चीज है अभिषेक जी, ओरा देखा जाता है शांत मन से। आप फिलहाल डिप्रेशन की कंडीशन में हो, 3 मिनट पहले आप डिप्रेशन का ट्रीटमेंट पूछे, तो उस स्थिति में कैसे देखते हैं? मेडिसिन मेडिसिन रखी है ये मेडिसिन कह रहे हैं मैंने। तो हाँ स्कैनिंग का पैटर्न एक ही है, उसके पैटर्न में कोई भी फर्क नहीं कर सकता है, कोई भी हीलर नहीं कर सकता है। जवान को तालू से लगाइए, आंख बंद करिए, हाथों को स्टिमुलेट करिए, 3 तरीके बताएं। नमक के पानी से साफ करिए, उसके बाद चक्रास को एक्टिवेट करिए, और उस या क्लैपिंग करिए। आपके हाथ में गर्मी, झंझनाहट, ठंडक जो भी महसूस होने लगे, हाथ आपस से छोड़ने लगे या चिपकने लगे, तब आप स्कैनिंग स्टार्ट करिए। जो भी चीज़ को स्कैन करेंगे तो उसका एक ऑरा होगा। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, इस समय मेरे पास एक पेन ही है, ये रिमोट है, इसका भी ऑरा होता है, इसको हम स्कैन कर रहे हैं। हमारे इस रिमोट का ऑरा 4 इंच है। 4 इंच क्यों है? कोई अच्छी चीज नहीं है, मगर इसका 4 इंच क्यों है? क्योंकि नेटवर्क से जुड़ा हुआ है, टीवी चल रहा है, नेटवर्क से जुड़ा हुआ है, इसमें एक नेटवर्क की एनर्जी आ रही है जिसकी वजह से ये इसका ऑरा ये आ रहा है। आप इस तरह से हर चीज को एक पेंसिल को स्कैन कर सकते हैं। आपके पास कोई बच्चा खड़ा हो तो उसको बुला लीजिए, उसका इनर ऑरा स्कैन करिए। 5 इंच, 5 इंच कितना हुआ? यहाँ पे आपकी फोटो दिख रही है, ये 5 इंच हुआ। ठीक, आप उसको स्कैन करिए 5 इंच में।
اگر وہ اچھا بچہ ہے، بہت اچھا ہے، تو اس کا 6 بھی ہو سکتا ہے، 7 بھی ہو سکتا ہے، جنرل 5 ہوتا ہے، یہ بتایا میں نے۔ اس طرح سے آپ اپنے گھر کی کھانے کی چیز، چینی کا ڈبہ لے آئیے، گڑ کا لے آئیے، ان دونوں کو اسکین کر لیجیے، ڈبے میں رہنے دیجیے، باہر مت نکالیے اس کو، پلاسٹک میں ہی رہنے دیجیے۔ اب آپ اس کو اسکین کریے، بڑا ملے گا اور چینی کے اورے کو آپ کو کم ملے گا۔ اس طرح سے آپ 2 سمپل سی چیز سے اپنے اورا کو، اس کے اورا کو اسکین کر سکتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اسکین کرنا شروع کریں گے، تب آپ ہیومن باڈی کو اسکین کر پائیں گے۔ آپ سوچے پہلے سے ہیومن باڈی کو کر لیں تو اس کے لیے پورے 2 دن کا کورس ہوتا ہے، پورا پروسیس ہوتا ہے، تب ہم لوگ کو آتا ہے، اور پھر پریکٹس سے آتا ہے۔ بہت سے لوگوں کو 10 سال پریکٹس کے بعد بھی نہیں آتا ہے۔ میں 2005 سے پریکٹس میں آئی ہوں پرانک ہیلنگ کی، اور مجھے 2007 میں اسکیننگ آئی۔ مجھے اسکیننگ میں کچھ نہیں آتا تھا، میں ایسے ہی ہیلنگ کرتی تھی۔ پریکٹس کرتے کرتے مجھے فیل ہوا کہ نہیں، ہاں اسکیننگ ہے، کچھ فیل ہونا شروع ہوا۔ پھر میں نے اور انر اور آرگن، باڈی، سب کو اسکین کرنا شروع کیا، میڈیسن کو کیا۔ تو اسکیننگ کا آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ہے ہر اسٹیپ پہ، ہر چیز میں۔ آپ کپڑا لینے جا رہے ہیں، کپڑے کو بھی اسکین کر سکتے ہیں۔ جیسا ایک بار میم نے سنڈے کو جو لیتی ہیں کلاس، انہوں نے بتایا تھا کلر بھی ہارمفل ہوتے ہیں۔ آپ کپڑے کو اسکین کر لیجیے، آپ کو کلر کی ہارمنیس سمجھ میں آ جائے گی کہ نہیں، یہ کپڑے کا اورا اچھا نہیں، اٹ مینس اس کے اندر جو کلر یوز ہوئے ہیں وہ آپ کی باڈی کو سوٹ نہیں کریں گے، اس لیے آپ اس کپڑے کو ریجیکٹ کر دیجیے، مت لیجیے، چاہے آپ کا جتنا بھی من ہو۔ اسی طرح کھانے پینے کی چیزیں، جویلری، ہر چیز۔ آپ شیمپو یوز کرتے ہیں، سر میں کھجلی ہونے لگی، اٹ مینس اس کے اندر کچھ ہارمفل کیمیکل ہیں، تو آپ اسکین کریں گے تو آپ اچھی چیز لے پائیں گے، اس کو یوز کریے، آپ کو اس میں بیٹر فیل ہوگا۔ پتا کیسے چلے گا کہ یہ کتنے انچ ہے؟ کیسے پتا چلے گا کتنے انچ ہے؟ ارے ایک اسکیل ہوتا ہے، ہم لوگ کو تو پتا اب یہ 6 انچ کی اسکیل اتنی ہوتی ہے، اور بڑا والی اس اسکرین میں آئے گی، میں بتاؤں تو اتنی ہوتی ہے 1 فٹ۔ تو اتنا تو انداز آپ کو لگ ہی سکتا ہے کہ یہ 2 انچ ہے، یہ 3 ہے، یہ 4 ہے، یہ 6 ہے۔ اتنا تو انداز لگا ہی سکتے ہیں، نہیں تو آپ اسکیل رکھیے، ناپیے بیٹھ کے شروع میں، پھر اس کے بعد آپ کی پریکٹس ہو جائے تو آپ کو انداز آ جائے گا کہ 1 ہے، یہ 2 ہے، 3 ہے۔ جس کا زیادہ بڑا ہو رہا ہے، اس انرجی بہت اچھی فیل ہو رہی، لائٹ فیل ہو رہی ہے، آپ کو بہت اچھا لگ رہا ہے اس کی انرجی کے ساتھ، وہ چیز آپ کے لیے اچھی ہے، سواستھ پرد ہے، لابھ دائک ہے۔ جس کا اورا آپ کا چھوٹا ہے، گہرا، گندا ہے، گھنا ہے، اٹ مینس وہ چیز آپ کے پریوگ کے لیے اچت نہیں ہے۔ ہاں وائبریشن، دیکھیے آپ کو گرماہٹ فیل ہو سکتی ہے، وائبریشن ہو سکتا ہے، ٹھنڈا فیل ہو سکتا ہے، ریپلسن فیل ہو سکتا ہے، ہاتھ ملا رہے بھاگ رہے ہیں، یعنی اس کا اورا اچھا ہے، آپ کے ہاتھ کو اور دور، یعنی اس کا اورا بڑا ہے۔ آپ کے ہاتھ اسٹیمولیٹ ہونے، ہاتھ کی سمٹم ہے، جھنجھناہٹ، گرماہٹ، ٹھنڈا پن، بھاری پن، یعنی ارجا۔ بیچ میں ہاتھ نہیں دب رہا ہے، یعنی بیچ آپ کی ہاتھ ایکٹیویٹ ہو گئے ہیں اسکیننگ کرنے کے لیے۔ اب کوشچن، کسی کا کوشچن ہے تو وہ پوچھ سکتا ہے۔ یہ انچ والا کلیئر ہو گیا گا انیتا میم آپ کو؟ جی پرمود جی۔ بہت بہت دھنیہ واد اما شرما جی، پیارے سر نے اورا کی ٹیکنیک بتائی ہے۔ نشچت طور پر انرجی ہوتی ہے۔ پراچین کال میں آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارے سادھو تھے وہ کرتے تھے، کسی بھی ویکتی کو دیکھتے تھے، اس کے اورا کو دیکھتے تھے، اور تدوپرانت ڈیسیجن کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے۔ اور یہ چیزیں آج بھی میں ویگیانکوں سے ملا، DRDO میں کام اب ایٹمک سینٹر میں کام کرتے ہیں، جب میری ان سے چرچا ہوتی ہے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں اورا کو وہ بھی مانتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جب چھوٹا بچہ پیدا ہوتا ہے اس لیے ہر کوئی للائت رہتا ہے اس کو اٹھانے کے لیے،
लेकिन धीरे धीरे जब हमारे अंदर वैर भाव, क्रोध, छल का तो हमारा ओरा जो है वो सिकुड़ना शुरू कर देता है। अधिकतर जो व्यक्ति आप देखेंगे जिनसे लोग है, आप कभी देखना खास करके जो बड़े पॉलिटिशियंस होते हैं, या कभी आप मोदी जी को ही देखना, उनके फेस का एक आभा मंडल मिलेगा अलग से। बहुत सारे लोगों की ऊर्जा उनके साथ है। जी उमा जी। सर हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी हीलिंग करवाते हैं डेली। उनके बिल्कुल फॉरेन के हीलर उनकी हीलिंग डेली करते हैं, जो उनके अंदर आप एक तेज देखते हैं और उनकी जो कार्य क्षमता देखते हैं 24 घंटे की, वो उसी का नतीजा है कि उनके सारे चक्रास बैलेंस है, ऑरा पूरा अपडेट है, और वो 24 घंटे में से 23 घंटे तो काम करते ही करते हैं। निश्चित तौर पे करते हैं मैम। उनके जो योगा है वो मेरे अजीज मित्रों में से एक हैं। तो वो कहते हैं कि बड़े समर्पण भाव से योगा करते हैं वो, जी और हर दिन रूटीन में शामिल जाते हैं, योग नहीं छोड़ते वो कभी भी। पीछे जब वो अमेरिका में गए थे, जो वॉल स्ट्रीट पे जो प्रोग्राम हुआ था, उस समय नवरात्रे चल रहे थे। नवरात्रे उन्होंने बताया कि पूरे नवरात्रे नींबू वो पानी लेते रहे और इसके अलावा कोई भोजन नहीं किया। एनर्जी लेवल फिर भी पीक पे थी। हम लोग टेक्निक्स की बात करते हैं ना, फॉरगिवनेस, थैंक यू, और ये जो गो सेवा, जी जी प्रधानमंत्री कार्यालय में साहिवाल नस्ल की जो गायें हैं, गिर नस्ल की गायें हैं, वो अभी मोदी जी के जो निवास स्थान है, और वो प्रतिदिन जाते हैं। योगी जी का भी यही है, योगी जी ने जहाँ पे उनका निवास स्थान है वहाँ पीछे गौशाला बनवाई है स्पेशली, और वो उनके गायों के ऊपर घर्षण करते हैं जब सूर्य उग रहा होता है उस दौरान। तो ये, और जापान में तो काऊ कडलिंग एक थेरेपी है। पैसे देके लोग काऊ को गले लगाते हैं ताकि उनका ओरा। प्यारे साथियों, ये जो बातें मैडम ने बताई हैं पूर्णतः वैज्ञानिक है। आपने देखा होगा कभी कभी आपके आसपास आता है, अनजान व्यक्ति भी होता है, आप उस पर बड़ा जल्दी बिलीव कर लेते हैं, और कभी कभार एक छत के नीचे रहते हुए आप भरोसा नहीं करते, पेट से निकले होने के बाद भी आप बिलीव नहीं करते। कभी कभी किसी व्यक्ति से आपकी कोई दुश्मनी नहीं होती, फिर भी आपको उसकी शक्ल दिख जाए तो आपको ऐसा मन करता है कि यार कहाँ। और कोई कोई व्यक्ति ऐसा दिखता है कि लगता है कि यार ये बोलता रहे, बस मेरे पास बैठा रहे। और मैं खास करके मैं बहुत सोच के, जब मैं किसी भी व्यक्ति से बहुत सोच के ये चीज देखता हूँ कि इसके पैर छूने हैं या हाथ मिलाना या दूर से नमस्ते करने हैं या गले मिलना है, किस तरह की व्यक्तित्व किस प्रकार का, किस प्रकार की बातें करता है। तो ये खास करके इवन मुझे बहुत लोग सेशन के लिए भी, जैसे मेरी बातचीत होती है तो जब किसी से सेशन के लिए या कोई मुझे सामने से अप्रोच करता है सेशन के लिए, तो मैं सुनता हूँ उसको 5-10 मिनट पहले, और महसूस करता हूँ कि हाँ इसकी वाइब्स कैसी हैं, क्या कॉन्फिडेंस, बोल पाएगा नहीं बोल पाएगा, ऊर्जा का स्तर क्या है। तो ये चीजें वास्तविकता में काम करती हैं, इनमें कोई दो राय नहीं है। प्राचीन काल में आप देखेंगे जो साधु, हमारे साधु महात्मा लोग जो भोजन करते थे उसको वो आंखों से पहले देखते थे, दृष्टिपात करते थे उसको, उसके अंदर गुणवत्ता है कि नहीं, तदुपरांत उसको खाते थे, नहीं तो छोड़ देते थे वो कुछ देर। तो ये जो चीजें हैं बड़ी सरल भाषा से मैडम ने आप लोगों को समझाया, इनको एक छोटा सा निवेदन आप सबसे जरूर है, कृपया करके समय से आते ज्वाइन किया करें। आप आते तब हैं जब क्लास 10 मिनट की बची होती है, फिर आप भी होता है, तो पॉसिबिलिटी नहीं है। इसी के लिए हमने प्रयास किया है कि कभी अगर किसी कारणवश आप लेट हो जाते हैं तो रिकॉर्डिंग हम अपडेट कर देते हैं लेकिन हम समय में आकर के आप कहोगे जी सब कुछ रिपीट कर दो, तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एक मर्यादा है क्लास की, हमें एक समय पे शुरू करना पड़ता है, समय पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बेचारे इस समय सोना चाहते हैं, ओल्ड एज लोग हैं, तो हमें सबके कंफर्ट को ध्यान में रखना होता है। मिला है कुछ साथियों से, प्यारे साथियों, इस मंच पे मैं कोशिश करता हूँ कि हर दिन एक नई चीज आप लोगों को इंट्रोड्यूस कराएं। तो कुछ साथियों को रहता है कि सिर्फ वो हो जाए, बाकी दुनिया से हमें कोई मतलब नहीं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हर दिन आप ही का टॉपिक चले, है ना। हर दिन हर तरह के लोग हैं, किसी को बेचारे को बैक पेन है, किसी को स्ट्रेस है, किसी को एंजाइटी है ना, किसी को कोई और समस्याएं हैं। तो हमें सबको साथ लेके चलना है। आपको जो टेक्निक्स बताई गई हैं, जो को जो सलाह दी है, उस पर आप काम करिए। आपको रिजल्ट नहीं आता है 20 दिन, 25 दिन, 1 महीना, उसके बाद सर मैंने इस चीजें किया, इतना लाभ हुआ, इतना नहीं हुआ, दोबारा कोशिश करिए। मैं खुद कोशिश करता रहता हूँ कि आप लोगों के लिए अलग अलग विशेषज्ञों को बुलाऊं। लेकिन एक छोटी सी और समस्या मेरे साथ जो इन दिनों आ रही है,
فی الحال 21 جون جو ہے وہ نزدیک ہے اور مجھے بہت ساری ڈیوٹیز دے دی گئی ہے جس کی وجہ سے میں پہ کئی بار اپلبدھ نہیں ہو پاتا ہوں. ان دنوں ادھکتر جو ہمارے وکتا ہیں وہ لوگ بھی اس سمے کوئی چھٹیوں پہ گیا ہوا ہے کیونکہ اسکولوں کی چھٹیاں ہو گئی, پکنک پہ لوگ ہیں. اما جی بھی آج لکھنؤ میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے میں نے ابھی نویدن کیا میڈم آج کوئی نہیں ہے, ریکویسٹ ہے پلیز آپ آئیے. تو انہوں نے بنا کسی تیاری کے آپ لوگوں اور یہ میرے نویدن پہ آئے. ابھی 8:40-42 پہ آپ سے بات ہو رہی تھی جب میں ہاسپٹل سے چلا تھا ریسنٹلی, میں آپ سے بات کرتے کرتے سیشن کے. تو پیارے ساتھیوں کئی بار ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں, تھوڑا سا آپ لوگوں سے سہیوگ کی امید ہے. میں اپنے لیول پہ کوشش کرتا ہوں کہ آپ کی کلاس دن ہو, آپ لوگ کم سے کم اتنا تو کر ہی سکتے ہیں کہ سمے پہ پدھار جائیں. ہم کوئی فیس تو آپ سے لیتے نہیں, نہ ہم کبھی آپ سے لیں گے. ہمارا اتنا نویدن ہے آڈینس کی طرح سے آئیں, نیم سے سنیں, اپنے نوٹس بنائیں اور لوگوں کو جاگروک کریں. کل کہ میں یہاں سے ہست ریکھا وگیان جو پامسٹری ہے اس کے بارے میں آپ کو 0 سے لے کے اینڈ تک ریگولرلی کلاس چلائے ہیں. بیچ میں ہماری سنڈے کی کلاس رہے گی جو ہم ڈائٹیشین میڈم ہماری کنشکا جی دیتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بیچ میں 1-2 ہمارے گیسٹ آئیں گے, لیکن سارے سبجیکٹ وائز آپ کو پڑھائیں کہ ہست ریکھا کیا ہے, جوتش کیا ہے, اس کو چھوٹی چھوٹی باریکی کے ساتھ سب. اور میرا مقصد صرف آپ کو اور اس کے بعد چلے گا اس کے بعد کیمپ میں ملیں گے جی نہیں. میرا مقصد اتنا ہے آپ اپنے گھروں میں رہیں, وہیں سیکھیں, وہیں ابھیاس کریں, اس کو روگ مکت کریں. میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کسی سے ملنے میں, کسی کو بلانے میں اپنے پاس. میرا انٹرسٹ اتنا سا یہاں بھی ہیں وہیں سے شروعات کر دیں, لوگوں کو جاگروک کریں, روگ مکت کریں, بس اتنا سا پریاس ہے. پر سیکھیں گے تبھی کر پائیں گے, سہیوگ کریں. اور کل سے ہماری جو جوتسی میڈم ہے وہ آپ کو ہست ریکھا کے بارے میں پڑھائے. ڈائری پین ساتھ لے کے بیٹھیں, ہاتھ کا ڈائیگرام ضرور بنا لیں, اس پہ کون سی ریکھا کیا ہے وہ آپ کو بتا. اما جی کچھ کہنا چاہتی ہیں میم؟ سر اگر اسکیننگ میں کوئی بھی پرابلم آ رہی ہے تو آپ تھوڑے ٹائم تک پریکٹس یہ لوگ کریں, اس کے بعد پھر 10-5 منٹ کے لیے بلا لیجیے گا تو اس کو پھر سے ریوائز کر دیں گے. تو کہیں بھی کسی کو ڈاؤٹ رہ گیا ہے تو وہ کلیئر کر سکتا ہے. میں ادے پور پہنچ جاؤں گی, اس کے بعد تو میں کچھ سامان رکھ کے ان کو پراپر ان کو خود بھی اسکیننگ کروں گی کہ جو میرے پاس رکھا ہوا ہے اس کو اسکین کر کے دیکھیں تو ان کو ایک دم اوکے, کلیئر ہو جائے گا کانسیپٹ. یہ جی سیشن میم ہم دوبارہ کروائیں گے آپ سے, کیونکہ آج تو میری ریکویسٹ پہ آپ آئے ہیں, پریپیئر نہیں تھے چیزیں, آپ نے ابھی بھی بتایا میں آ جاتی ہوں. اور یہ تو میرے نویدن پہ آپ آئی ہیں. میں پریکٹیکل کلاس چاہتا ہوں جس میں آپ پورا باقاعدہ لوگوں کو اس میں ٹول تو یہاں چاہتے ہیں کہ آپ کو لائیو بلاننگ کرائیں گے میم سے. اور ایک اور ہمارے ساتھی ہیں, ان کے پاس مشین ہے, وہ آپ کو لائیو دکھائے گی آپ کا اورا کیا ہے. ایک دن آپ کے پاس میں ہے تو اس کو میں چاہتا ہوں کہ میرا بڑا انٹرسٹ رہتا ہے اس کو دیکھنے کا. سر میرے پاس تو نہیں ہے, میرے پاس میرے یہ 2 ہاتھی اسکینر ہیں, میں اسی سے کرتی ہوں. اوکے اور کچھ اوکے, نہیں میں اسکیننگ بلاؤں گا کسی دن. کچھ انجینئر میرے ساتھی ہیں جو جن کے پاس وہ مشین ہے, واسطو اپنا والے بھی ہوتے ہیں کرایا ان ہے کے کئی پاس. دفعہ. ہاں